It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. नाज़रीन, एक तरफ जहां सियासी कशमकश जारी है, वहां पर बलदियाती निजाम के हवाले से भी जो है मुख्तलिफ आरा मुख्तलिफ हलकों से आ रही हैं। इस वक्त हमारे लाइन पर मौजूद हैं सिंध से कोरंगी टाउन के नाजिम आरिफ खान एडवोकेट साहब। उनसे जानते हैं कि ये जो बलदियाती इलेक्शन के हवाले से जो एक नई एक लहर निकली है सिंध की, खास तौर पर उनसे बात करेंगे। आरिफ खान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जनाब। आरिफ खान साहब, अब चूंकि जो है वो नाज़मीन का जो है वो निजाम उसको खत्म किया जा रहा है, एडमिनिस्ट्रेटर्स लाए जाएंगे, गो के जो है वो सिंध हुकूमत ने इलेक्शंस का ऐलान भी कर दिया है। आपने इस तमाम तर टेन्योर में इस निजाम को कैसा पाया? आपने खुद जो है वो यकीनन तौर पर काफी अच्छी कारकर्दगी रही सिंध में इस नाज़मीन के हवाले से, लेकिन आप क्या समझते हैं, कैसा निजाम है ये? देखिए साहब, ये निजाम बहुत अच्छा था और मैं ये भगवान के तौर कहूंगा। मैं असेंबली में ये आवाजें उठाता रहा हूँ और मैं समझता हूँ ये निजाम ऐसा था कि लोगों को उनकी दहलीज पर जो है वो इंसाफ मिला है, लोगों को काम मिले, लोगों को यानी जो उनके मसाइल थे वो हल हुए। और मैं समझता हूँ इतने डेवलपमेंट काम हुए हैं यहाँ कराची की तारीख में, सिटी नाज़िम ने, यूसी नाज़मीन ने 62 साल तारीख में जो रिकॉर्डेड काम कराए। मैं समझता हूँ इस निजाम में मेरे ख्याल में मैं नहीं समझता कि कोई यानी कमी बेची है, बल्कि ये निजाम जो है ये अवाम को एक ऐसा मैसेज दे रहा है। इस तरह की बात उसमें मौजूद है कि जो अवाम जो है वो इंशाल्लाह जो काम करने वाले नाज़मीन थे या जिन्होंने काम किया उसको, उनके सुनहरी दौर को हमेशा याद रखेंगे। तो मैं समझता हूँ इस निजाम में कोई कमी नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है। 79 और 1979 के निजाम में और 2001 में बहुत फर्क है। और मैं चूंकि चेयरमैन ईस्ट भी रहा, उस दौर में भी रहा, मैं 79 के दौर में भी रहा, लेकिन मैं फिर ये जो मौजूदा निजाम था इसमें अवाम को उनकी तहरीर का इंसाफ मिला, उन इलाकों में काम हुआ, तरक्याती काम हुए, अवाम के मसाइल हल हुए। अवाम जो है वो अब ये जानते हैं कि टाउन के एतबार से अगर कोई मसला होता था, कोई परेशानी होती थी तो टाउन नाजिम अपने इलाके को पूरी तरह देखते थे। मेरे इलाके में आपको मालूम है पूरे पाकिस्तान में एक वाकया हुआ जो यानी एक हैपन था उसका आपके ऑयल का। आपने देखा कितनी जल्दी कोई सर्विस हुई, अवाम को कोई सर्विस मिल रही थी टाउन में। अब वो निजाम ऐसा नहीं है कि वहाँ के इतनी देर में इतला हो, इतनी देर में इतला है और उसके बाद में फिर कार्रवाई हो। मैं समझता हूँ SOS पर काम हुआ है और ये निजाम जो है वो इस बात की यानी कहना चाहिए कि मैसेज दे रहा है कि अवाम जो है वो इसके साथ सुकून के साथ रह सकते हैं, अपने मसाइल को हल करा सकते हैं। अवाम के दरीना मसाइल इसमें हल होते हैं, इलाकों साफ सुथरे होते हैं, इलाकों में डेवलपमेंट के काम होते हैं, उनके मसाइल को हल किया जाता है। और मैं समझता हूँ ये सब कुछ अगर मिला है तो कायदे तहरीक अल्ताफ भाई के विजन के मुताबिक काम किया है, हक परस्त क़यादत ने काम किया है। कराची का रिकॉर्डेड काम है पूरे कराची में तारीख में। अच्छा आरिफ खान साहब, आपने कहा कि आवाम को फौरी जो है वो सर्विस मुहैया की जाती थी। अल्ताफ हुसैन साहब की क़यादत में जो है बहुत ही बेहतरीन जिम्मेदारियां अदा की नाज़मीन ने कराची में। जो सिलसिला MKM ने नाज़मीन का एक शुरू किया और इसके अंदर जो है वो काफी हद तक हमने देखा कि यकीनन अवाम मुतमईन भी है नाज़मीन की कारकर्दगी से। क्या वजूहात हैं कि बाकी मुल्क के दीगर सूबों में, दीगर शहरों में नाज़मीन का जो है वो किरदार नहीं अदा कर सके, अवाम को उस तरह से जो है वो सेटिस्फाई नहीं कर सके हैं जिस तरह कराची की अवाम को नाज़मीन ने, बिलखुसूस MKM के जो नाज़मीन हैं उन्होंने किया? क्या ऐसा एक की एलिमेंट आप समझते हैं जो कि दूसरे नाज़मीन में मिसिंग था? देखिए, मैं समझता हूँ खुशकिस्मत है वो लोग जिनको अच्छे काम करने वाले मिल जाएं, जिनको जिम्मेदार अच्छे मिल जाएं और वो अपनी जिम्मेदारी को समझें। पंजाब या सिंध की जहाँ की आप बात कर रहे हो, आप ये मेरा मैसेज पूरे पाकिस्तान में जा रहा है। मैं आपको बता दूं, काम करने वाला हर जगह काम करता है और सब नियतों पे अमल दखल है। अगर ईमानदारी से काम करेंगे, मुल्क का मोहब्बत वतन होके काम करेंगे, अवाम से पुरखलूस होके काम करेंगे तो मैं समझता हूँ बड़े बड़े काम हो जाते हैं। अगर तवज्जो वहाँ के नुमाइंदे, अवामी नुमाइंदे अगर तवज्जो देंगे तो मैं नहीं समझता कि काम कहीं। सोया सुप्रीम बनास्पति असली घी जैसी खुशबू है, अब हर खाना बेहद मजेदार। खुशबू बता दे साफ साफ, सोया सुप्रीम बनास्पति।
پر اپنے عوام کے مسائل پر. یہ بتائیے گا عارف خان صاحب، آپ کے اس جو ہے وہ ٹینیور میں جب آپ نے بطور ناظم اپنے فرائض انجام دیے، رکاوٹ کہاں پیش آئی آپ کو؟ کہاں پہ ایسا محسوس ہوا کہ یہاں پر اب جو ہے وہ آپ کے کام میں رکھنا ڈالا جا رہا ہے، یا پھر آپ کو مشکلات پیش آئیں؟ رکاوٹیں کون کون سی اور کن کن جو ہے وہ سٹیجز پر آپ کو پیش آئیں؟ یہ بات رکاوٹوں کو فیس کرنا میں جانتا ہوں، اس لیے کہ میں نے رہا ایم پی اے رہا، چیئرمین رہا، یہ سارے عہدوں پہ کام کرتا رہا. میں 6-7 عہدوں پہ میں نے کام کیا ہوں. میرے لیے کوئی یہ پہلا تجربہ نہیں تھا. لہذا میں سمجھتا ہوں رکاوٹیں جو ہیں وہ اگر آئیں تو آدمی اس کو دور کرنے کے لیے اپنے ایفرٹ یوز کرتا ہے. اگر یہاں رکاوٹیں آئیں، میں نے اس کو ایفرٹ یوز کیے. میرے ترقیاتی کام جو پورے یعنی جال بچھایا گیا وہ کمپلیٹ کیے. الحمدللہ ٹیم ورک کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ رکاوٹ ہمارے سامنے جو بھی آئی اس کو ہم نے فیس کیا، اس کو دور کیا. اور میں نہیں سمجھتا ہوں اگر آدمی کام کرنے کا تہیہ کر لے اور اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہو، اللہ کے نام سے کام کرے اور اس پر عمل کرے کہ جو کہا گیا ہے کہ حق پرست قیادت وہ عوام میں اس کی جڑیں موجود ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. میں نے اگر کوئی رکاوٹ آئی ہے تو میں نے اس کو کوئی رکاوٹ نہیں سمجھا، اس کو فیس کیا، اس کو ریموو کیا. اور الحمدللہ آج میں نے 4 سال میں جو ترقیاتی کام کرائے اس کی 30ویں میں پروگرام بھی ہوا. آج چونکہ میری کورنگی میں جو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، ایک نسیم حمید جو اس وقت 100 میٹر دوڑ میں فرسٹ پوزیشن آئی ہیں، آج ان کے آنر میں پروگرام ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو معلوم ہے کہ اگر کام کرنے والا ہو تو ہر جگہ پہ کام کر سکتا ہے. اس کی اللہ تعالیٰ کی مدد اس کے ساتھ رہتی ہے. انشاءاللہ ہم چاہیں گے عارف خان صاحب کہ اللہ تعالیٰ کی مدد جو ہے وہ آپ کے ساتھ رہے اور آپ یقینی طور پر جو ہے وہ عوام کی خدمت میں یوں ہی اپنے فرائض منصبی انجام دیتے رہیں گے. یہ بتائیے گا مستقبل کے حوالے سے کیا پلاننگ ہے؟ آغا سراج درانی صاحب نے اعلان کیا کہ 4 مہینے کے اندر الیکشن کروا دیے جائیں گے، تب تک ایڈمنسٹریٹر تعینات ہیں. صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کی اس میں ایم کیو ایم جو صورتحال پچھلے دنوں دونوں بڑی اتحادی جماعتوں میں رہی وہ بھی سب کے سامنے ہے، تو اب کیا منصوبہ بندی ہے فیوچر کے الیکشنز میں؟ آپ کس حد تک کانفیڈنٹ ہیں کہ عوام بھرپور ساتھ دے گی آپ کا؟ دیکھیے صاحب، بات یہ ہے کہ متحدہ اور پیپل پارٹی کا جو کولیشن پارٹنر ہیں اور سب کا اتفاق رائے سے یہ معاملہ طے ہوا ہے، ضلع اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ لازمی بات ہے کہ جب آپس میں اتحادی جماعتیں کام کرتی ہیں تو وہ ملک کو فائدہ پہنچتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگ جو ہیں وہ تعاون کریں گے، ضرور کریں گے. اور کیونکہ ہم نے ایک ایسی داغ بیل ڈال دی ہے کہ لوگ اگر کوئی کام بھی نہیں کرے گا تو اس کو چین سے نہیں بیٹھنے دیں گے. بالکل میں آپ کو بتا دوں تو یہ باقی سب ہمارے پارٹنر ہیں. ہم کسی پہ کرٹیسائز نہیں کرتے، کسی پہ کمنٹس نہیں کرتے. ہمارے بڑوں نے جو کام کیا ہے وہ ہم اس کو اپریشیٹ کرتے اور اس میں کوئی ایسی ابہام نہیں ہے جو ہم اس پر کوئی کمنٹس کرنے کے مجاز رکھتے ہیں. آغا سراج درانی صاحب میرے ساتھ ایم پی اے رہے، میرے کلیگ رہے، میں ان کو سمجھتا ہوں. آج انہوں نے جو کام کیا وہ یونانیمسلی کیا ہے، اتفاق رائے سے کیا ہے. لہذا کوئی اس میں انڈیویجول کام نہیں کر رہا. عارف خان صاحب آپ کا بہت شکریہ.